अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं अलीना फारूक शेख। और जनाब, आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर से हुकूमत ने पाबंदी हटा दी है। अब ये जमात बिला किसी रोक टोक के सियासी सरगर्मियों में हिस्सा ले सकेगी। जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है हुकूमत से इस सिलसिले में, उसके मुताबिक जमात की तरफ से आइंदा अमन व अमान को नुकसान न पहुंचाने की यकीन दहानी करवाई गई है और मुल्क के वसी तर मफाद में फिर ये फैसला हुआ है। जनाब, इसके साथ साथ खबरें ये भी हैं कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान से हुकूमत के कुछ मुज़ाकरात चल रहे हैं और इस सिलसिले में कोई अंडरस्टैंडिंग भी हुकूमत और टीटीपी के दरमियान तय पाई है। इस सारे माहौल में दीगर जो कलअदम जमातें हैं उनकी तरफ से मुतालबा किया जा रहा है कि उनके ऊपर से भी पाबंदी हटाई जाए, बसूरत दीगर वो एहतजाज भी कर सकती हैं। ये जो पूरा का पूरा माहौल बन रहा है, इसके अंदर हमने अपने एनालिस्ट से ये सवाल करना है कि क्या ये हुकूमती हिकमत अमली पाकिस्तान से दहशत गर्दी और इंतहा पसंदी का खात्मा करेगी, हाँ या नहीं के ऑप्शन है हमारे एनालिस्ट के पास। पैनल का आपसे तारुफ करवा दूं। हमें हसन निसार साहब ज्वाइन कर रहे हैं लाहौर से, इरशाद भट्टी साहब इस्लामाबाद स्टूडियो से, मजहर अब्बास साहब कराची स्टूडियो से और रीमा उमर साहिबा वाया स्काइप हमारे साथ मौजूद है। भट्टी साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करूंगी। जो पार्लिमानी कमेटी थी कौमी सलामती पर ख़त्म हो गया उसका इजलास। खबरें अंदर से कुछ ये भी आ रही हैं कि ये जो सारी मुज़ाकरात चल रहे हैं, अंडरस्टैंडिंग्स हो रही हैं, इसी सिलसिले में MQM ने भी कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है हुकूमत से। जी मैडम शेख, मैंने भी यही सुना है, लेकिन आप TTP यानी तहरीके तालिबान जो पाकिस्तान है, जो कालदम है, वो तो बड़ा इशू है मैडम शेख। वहाँ मुज़ाकरात हो रहे हैं, कौन मुज़ाकरात कर रहा है, किस से मुज़ाकरात कर रहा है, क्या कौन दरमियान में है, यानी सुना जा रहा है हक्कानी ग्रुप दरमियान में है, कोई तालिबान लोग दरमियान में है, कितने उनके तरीके तालिबान पाकिस्तान के कितने ग्रुप्स हैं, उन ग्रुप्स में किस ग्रुप से हो रहे हैं और उनके मुतालबात क्या हैं, यानी वो कैदियों को रिहाई चाहते हैं, बाकी और क्या करना चाहते हैं, हमारे मुतालबात क्या हैं सरेंडर करने के अलावा और पुरअमन होने के अलावा। ये तो बड़ा मामला है मैडम शेख, ये तो बड़ा मामला है। मुझे तो ये दुख ये है, तकलीफ ये है कि ये जो हमारा तरीके लब्बैक वाला है, अभी तक क्या आपको या मुझे पता है कि एग्जैक्ट इनके साथ मुआहदा क्या हुआ है, उन मुआहदे की शराइत क्या हैं, वो उनके मुतालबात क्या थे और हमारे मुतालबात क्या थे। यानी पहले सुना जा रहा था, हमने सुना सारों से कि फ्रांसीसी सफ़ीर की बेदखली का तो मुतालबा है ही नहीं, और ये मुतालबा सिर्फ हुकूमती वुज़रा हुकूमत झूठ बोल रही है। और फिर तरीके लब्बैक वालों ने कहा कि इसका इतना ही मुतालबा था कि ये मामला पार्लियामेंट में ले जाया जाए, और चूंकि पार्लियामेंट में पहुंच चुका है इसलिए ये मुतालबा नहीं है। अच्छा, मुफ्ती मुनीब के पहले बयान भी इस पर यही आए थे कि हुकूमती वुज़रा झूठ बोल रहे हैं, और साहबजादा अहमद रज़ा ने भी बताया था कि छठे मुआहदे में पे अमल दरामद चूंकि नहीं हुआ, इसलिए ये सातवें हम ये लॉन्ग मार्च और करने लगे। छठा मुआहदा क्या था? 2 महीने के अंदर साद रिजवी साहब को रिहा करना, सारे कैदियों को, कालदम ख़त्म करना, 4 शेड्यूल ख़त्म करना, मुकदमात ख़त्म करना। अच्छा, फिर लेकिन हुकूमत पूरी कह रही थी कि चूंकि इनका हमारा अटका वही मामला इस पे है कि फ्रांसीसी सफ़ीर का मामला है। अच्छा, फिर इसके बाद तरीके लब्बैक वालों की तरफ से अचानक सुनना शुरू हो गया कि नहीं हमारा तो मुतालबा था फ्रांसीसी सफ़ीर का। मुफ्ती मुनीब साहब का दीगर कलअदम जमातें एक और बयान आ गया, कर रही हैं कि उनके ऊपर से भी पाबंदी हटाई जाए। सूरत हाल आप किस तरह बनते हुए देखते हैं? आपको क्या लगता है ये हुकूमती जो हिकमत अमली थी ये दुरुस्त है? क्या इससे दहशत गर्दी इंतहा पसंदी का खात्मा होगा? मैडम शेख, पहली बात वही कि हमें पता ही नहीं मुतालबा के मुआहदा क्या था, उसके नुकात क्या थे दोनों तरफ से, यानी अच्छा तो सर हाँ या ना? मुफ्ती मुनीब भी बदल गए, बाकी बदल गए। दूसरी बात यह कि इसको आप हिकमत अमली कहते हैं, इसको आप हिकमत अमली कहते हैं कि अगर यही मुतालबात थे जो छठे मुआहदा हुआ था तो उसमें 5 एहलकार मरवाने और बाकी इतना अरबों का नुकसान करवाने के बाद 7वां मुआहदा किया छठे मुआहदे पर अमल दरामद करने के लिए। ये हिकमत अमली है? ये हिकमत अमली है ही नहीं, यानी पता ही नहीं चल रहा कि हो क्या रहा है। ठीक है, और कोई हिकमत अमली नहीं है और कोई कुछ नहीं है। खुदा के लिए ये सीरियस ही नहीं होते और पता ही हमारे सामने असल हकायक आते ही नहीं है। ठीक है, रीमा उमर साहबा, कुछ उस पर हुकूमत कहती है ना कुछ चीज़ें हैं मसलहतन नहीं शेयर की जाती हैं, मुनासिब वक्त आने पर की जाएगी। क्या ये बेनिफिट देना चाहिए हुकूमत को, रियासत को, और क्या आपको लगता है ये जो पॉलिसी है क्या असरात होंगे इसके? जी शुक्रिया लीना। नहीं, बिल्कुल कोई बेनिफिट इसमें नहीं देना चाहिए हुकूमत को, रियासत को।
یہ جو معاہدہ انہوں نے کیا ہے اس کو خفیہ رکھا ہے، یہ ایک بیٹریل ہے، دھوکہ ہے پاکستانی عوام کے ساتھ، پاکستان کے ہر شہری کے ساتھ، اور میرا کوئی جسٹیفیکیشن بنتی ہے۔ دیکھیے اپریل میں تحریک لبیک پاکستان پہ پابندی جب لگائی گئی تھی، میں نے تب بھی آپ کو کہا تھا کہ میں اس سے اختلاف کرتی ہوں، میری نظر میں یہ صحیح قدم نہیں ہے اس وقت، اور اس کی وجوہات دو تھیں۔ ایک قانونی تھی کہ ایک پولیٹیکل پارٹی کو بین کرنے کا طریقہ کار مختلف ہوتا ہے، آپ کو سپریم کورٹ میں ان کی ڈیسولوشن کی ریفرنس دینی ہوتی ہے، آپ نے اینٹی ٹیررزم ایکٹ کے تحت انہیں بین کیا، اس میں یہ قانونی طور پہ ایک غلط فیصلہ تھا۔ دوسرا یہ لینا کہ آپ نے اگر ایک تنظیم کو بھی بین کرنا ہے، اس سے پہلے آپ کو بہت سے اور سٹیپس ہیں جو لینے ہوتے ہیں، آپ کو انشور کرنا ہوتا ہے کہ ریاست ایک پیج پہ ہے، آپ کے جو اہم وزراء ہیں وہ ایک پیج پہ ہیں، آپ نے جو پہلے ہوم ورک کرنا ہے ان کی فائنانسنگ کے حوالے سے، ان کی ایڈیالوجی کے حوالے سے، وہ سب آپ نے کر لیا ہے، اور پھر آپ نے ایک یونانیمس فیصلہ کیا ہے کہ اب پابندی کا ٹائم آ گیا ہے، کیونکہ باقی سب جو سٹیپس ہیں وہ فیل ہو گئے ہیں اور ہوم ورک ہے وہ پورا ہے۔ ایسا کچھ نہیں ہوا، نومبر میں معاہدہ ہوا، فیبرری میں معاہدہ ہوا، اپریل میں ایک دم تھا ان کو کالا دم کر دیا، پھر سے معاہدہ ہوا، پھر ان کی باتوں پہ عمل بھی ہوا، انہوں نے الیکشنز بھی لڑے، اب آپ نے پھر سے ایک معاہدہ کیا، انبین کر دیا۔ یہ حکومت کی صرف کنفیوژن، ان کے دوہرے معیار دکھاتی ہے، اور ان کی فرینکلی انکمپیٹنس بھی دکھاتی ہے کہ قانونی طور پہ انہوں نے صحیح اپنا ہوم ورک نہیں کیا تھا، اور جلد بازی میں انہیں کالا دم کرنے کا اسٹیپ لیا گیا۔ ایک علینا اور چیز میں پڑھنا چاہتی ہوں، جب انہیں بین کیا گیا، کہا گیا نوٹیفیکیشن میں کہ یہ جماعت دہشت گردی میں ملوث ہے، اس نے پولیس والوں کو، سویلینز کو مارا ہے، ان پہ تشدد کیا ہے، یہ پاکستان کی سوورنٹی کے خلاف کام کر رہی ہے۔ جو نوٹیفیکیشن کل پرسوں آیا جب بین ہٹایا گیا، اس میں ان سب کے جواب تو موجود نہیں تھے۔ اگر یہ سب وجوہات تھیں بین کرنے کی، اس سے بس یہ کہا گیا کہ ملک کی نہیں ہوئی، بالکل وسیع تر مفاد میں، ملک کی مفاد میں ہم نے درست آپ فرما رہی ہیں۔ کانٹرڈکشن ہے۔ میں حسن نثار صاحب سے جاننا چاہوں گی، یہ کانٹرڈکشن ہے، لیکن حسن نثار صاحب ماضی میں ٹھیک ہے، حسن نثار صاحب ماضی میں کہہ چکے ہیں کہ مذاکرات تو ہونے چاہیے، مذاکرات دشمنوں سے بھی ہو جاتے ہیں، تو حسن نثار صاحب اب دیگر جو کالعدم جماعتیں ہیں جن کو دہشت گرد بھی کہا گیا، کچھ ایسی جماعتیں بھی شامل ہیں، مطالبہ کر رہی ہیں کہ جی سلیکٹیو بین کیوں ہٹا رہے ہیں آپ، ہمارے اوپر سے بھی پھر بین ہٹائیں، ہم بھی ورنہ احتجاج کریں گے۔ دیکھیں علینا، انتہا پسند، خونی یا دہشت گرد، یہ جو تحریکیں ہیں ان کی تاریخ بہت طویل ہے، میں نے پڑھی بھی ہے اور اس پہ لکھا بھی بہت ہے، اور اس کے بعد میں پرسنلی اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ حکومتیں نہیں، زیادہ تر حالات اور وقت ان کا خاتمہ کرتے ہیں۔ باقی یہ جو ہائیڈ اینڈ سیک چل رہا ہے، یہ سی سو چل رہا ہے، یا آنکھ میں چوری کھیل رہے ہیں، اس سے زیادہ کچھ نہیں، اس کی کوئی اوقات نہیں ہے۔ تو اور میرا خیال ہے ان دس پرٹیکولر کیس آلسو یہی جو ایک ہیومن ہسٹری کی جو تاریخ ہے اس سے بڑا فارمولا کیا ہونا ہے۔ باقی یہ مائکرو لیول پہ یہ جو ہوتے ہیں، میں تو حکومت کے سچی بات یہ ہے، کسی بھی معاملے کو آپ نے غور کیا ہوگا، میں کرنٹ افیئرز میں نہ مجھے دلچسپی ہے نہ میں لکھتا ہوں ان پہ، ان سے کراہت آتی ہے، مجھے پتہ ہے ان کے پیچھے کیا کیا چیزیں ہوتی ہیں، کچھ بھی نہیں، ایک ڈھونگ ہے، بنیادی ترین چیزیں یہ ہمارے حکمران مینج نہیں کر پاتے، بنیادی ترین چیزوں کی ان کا نہ کوئی فہم ہے، نہ ان کا کوئی ویژن ہے، نہ کچھ، اور ان کی بات نہیں کر رہا میں، یہ پیلی ٹیکسیاں، یہ پتہ نہیں کیا، وہ ملک سوارو، قرض اتارو۔ جملہ کہا آپ نے، کہا حالات اور وقت جو ہے وہ ان کا خاتمہ کرتے ہیں سر، لیکن کچھ اس طرح کے اقدام بھی تو ہوتے ہوں گے جو ان کو جلا بھی بخشتے ہیں، کیا آپ کو لگتا ہے جو موجودہ سارا چل رہا ہے حکومت کی طرف سے جو میں نے پہلی بات تو یہ ہے علینا، یہ میں نے نہیں کہا، میں نے آپ کو یہ عرض کیا تھا کہ میں نے دنیا کی جتنی انتہا پسند، خونی اور دہشت گرد، یہ 3 ڈفرنٹ کیٹیگریز ہیں، میں نے ان کی بڑی تفصیل سے ان کی تاریخ پڑھی ہے، وہ تاریخ یہ بتاتی ہے، میں نے جو نتیجہ اخذ کیا ہے وہ تاریخ پڑھ کے کیا ہے، تو میں نہیں ہے،
تاریخ بتا رہی ہے آپ کو یہ، ٹھیک ہے. اور کچھ چیزیں ہیں ڈیفینیٹلی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ جو لوگ جس وقت ان معاملات کو ہینڈل کر رہے ہوتے ہیں ان میں کتنی فہم و فراست ہے. وہ ظاہر ہے پھر اگر وہ بہت ہی گئے گزرے ہوں گے یا بہت ہی ماتڑ ہوں گے، بہت ہی کمزور ہوں گے، تو وہ قدم قدم پہ کمپرومائز کر رہے ہوں گی، ان کی اپنی مجبوریاں ہوں گی، وہ ان کو ظاہر زیادہ طاقت دیتے ہیں جو ان کو بہتر ہینڈل کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے. مظہر عباس صاحب، فواد چودھری صاحب، سر نہیں کا آپشن لکھ دیا میں نے آپ کا. مظہر عباس صاحب، فواد چودھری صاحب نے کچھ دنوں پہلے ایک ٹویٹ کی اور یہ جو حالات چل رہے تھے اس کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ جب سیاسی دھارے میں شامل کیا جاتا ہے ایسی جماعتوں کو تو ان کا زور کم ہو جاتا ہے. کیا آپ اس سے اتفاق کرتے ہیں؟ دیکھیے، ہم نے اپنے ملک اور ریاست کو مذاق بنا دیا ہے. انتہا پسندی کی ڈائنامکس بڑی مختلف ہوتی ہیں، دہشت گردی بڑی مختلف چیز ہوتی ہے. انتہا پسندی جو ہے وہ ایک آئیڈیالوجی ہوتی ہے، دہشت گردی جو ہے وہ وقتی چیزیں ہوتی ہیں. آپ انتہا پسندی کو پابندی سے نہ ختم کر سکتے ہیں، اور جب پابندی لگا کے آپ ہٹاتے ہیں تو آپ دراصل اس چیز کو زیادہ پروموٹ کرتے ہیں. پاکستان میں پہلی پابندی کس پہ لگی تھی؟ پاکستان میں پہلی پابندی لگی تھی کمیونسٹ پارٹی آف پاکستان کے اوپر، اور وہ کئی سالوں برقرار رہی کسی نہ کسی شکل میں. اس کے بعد آپ نے نیشنل عوامی پارٹی پر پابندی لگائی، باقاعدہ ایک پورا ریفرنس فائل کر کے. لیکن دونوں کے پیچھے عوامل کیا تھے کہ آپ اس ملک سے لیفٹ کی اور لبرل پالیٹکس کو ختم کرنا چاہتے تھے. لیکن وہ تو نہیں ختم ہوئی اس طرح. وہ چیزیں، پارٹیاں ختم آپ نے کر لی، وہ دوسرے شکل میں سامنے آ گئی. پھر ہم نے دیکھا کہ یہ جو ایک نئی لہر آئی جس میں نئے گروپس بنے، نئی جماعتیں بنی. جو پابندی 9/11 سے ایک ماہ پہلے لگی تھی وہ پاکستان میں تمام تر جو فرقہ وارانہ تنظیمیں تھیں ان پہ پابندی لگی تھی غالباً 14 اگست 2001 کو، 9/11 سے ایک ماہ پہلے. پھر جنوری 2002 میں جہادی آرگنائزیشنز کو کالعدم قرار دیا گیا. لیکن اگر آپ اس کی پوری ڈائنامکس دیکھیں کہ جن جماعتوں پر پابندی لگی وہ کسی نہ کسی شکل میں آپریٹ کرتی رہیں، اور وہ آپریٹ مختلف ناموں سے کرتی رہیں، مختلف طریقوں سے کرتی رہیں. اور ہم دیکھیں اگر پچھلے 40-50 سال میں تو انتہا پسندی ختم نہیں ہوئی، بڑھی، اور اتنی اس حد تک بڑھی کہ اب وہ غیر ریاستی عناصر پاکستان کی ریاست سے زیادہ طاقتور ہو گئے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ ایسا بھی جس طرح قومی سلامتی کا دیکھیں اس سے زیادہ بڑا فورم کوئی نہیں تھا، لیکن اس کے اندر بھی معاہدے کی تفصیلات نہیں بتائی گئیں. یعنی آپ جس میں آرم فورسز سارے چیف سروسز چیف موجود تھے، جس میں پوری قیادت موجود تھی، جس میں اپوزیشن موجود تھی، اس کے سامنے بھی معاہدے کی تفصیلات نہیں بتائی گئیں. نہ کہ آپ تحریک طالبان سے کیا چیز چل رہی ہے، ٹی ٹی پی سے کیا، ان کو بتا دیں آپ کہ کسی کے پاس کسی کو ڈاکومنٹ دکھائی گئی کیا وہ جو معاہدہ ہوا؟ نہیں دکھائی گئی. پابندیاں جو ذرائع سے خبریں ہمارے پاس آ رہی ہیں اس کے ٹھیک ہے. دیکھیے پابندیاں کبھی مسئلے کا حل نہیں. سر مجھے ایک چیز کوئکلی بتا دیجیے گا. ہاں سر مجھے ایک چیز بتا دیجیے گا، جب آپ سمجھتے ہیں کہ مذاکرات کے اوپر بھی چلے سوالیہ نشان، پھر پابندی بھی نہیں مسئلے کا حل، تو پھر کیا حل ہوا احسن اس کا؟ دیکھیے علینا، ٹیررزم کو ٹیررزم کی طرف ڈیل کرنا چاہیے، اور اگر کوئی پولیٹیکل آئیڈیالوجی ہے، ایک سیاسی حقیقت بھی تو ہے. ایک سیاسی حقیقت ایم کیو ایم بھی ہے. ٹھیک ہے. ایم کیو ایم لندن کے اوپر کوئی پابندی نہیں ہے، وہ کالعدم آرگنائزیشن نہیں ہے، لیکن وہ اپنی ایکٹیویٹی نہیں کر سکتے. اور ایم کیو ایم پاکستان جس نے وہ سارے فیصلوں کے نتیجے میں ایک منٹ علینا، جس نے وہ سارے تعلق چھوڑ لیے ان تک کو، اور جو حکومت کی اتحادی ہے ان تک کو آپ نے وہ مراعات نہیں دی جو آپ دوسری آرگنائزیشن کو دیکھیں. تو پھر سپاہی صحابہ بھی رائٹ فلی ڈیمانڈ کرے گی کہ ہم پر پابندی ہٹائی جائے. پھر جماعت الدعویٰ آپ دیکھیں، جماعت الدعویٰ کی پاکستان میں کوئی ایکٹیویٹی نظر نہیں آتی آپ کو اس طرح کی کہ آپ اسے کالعدم قرار دیں، لیکن آپ نے ایک انٹرنیشنل پریشر کی وجہ سے آپ نے اسے کالعدم قرار دے دیا. تو ہم نے کالعدم جو چیز ہے اس کو بھی ایک مذاق بنا کے رکھ دیا ہے. کسی ایک جماعت کے خلاف سپریم کورٹ میں ریفرنس فائل نہیں ہوا ٹو بین دیٹ آرگنائزیشن.
but you have banned dozens of organizations. ओके ठीक है, हाँ इस तरीके से हमने इस रियासत को एक ठीक है मजाक जी, बना दिया हमारे है। और हम ओके छोटी सी ब्रेक, दूसरे सवाल के साथ हाजिर होते हैं। ब्रेक के बाद खुशामदीद। GNA 75 डस्का की जो इलेक्शन कमीशन ने इस सिलसिले में रिपोर्ट दी है उसको हम डिस्कस करेंगे। जनाब, ये जो रिपोर्ट आई है NA 75 से मुतल्लिक, इसमें मुनज़्ज़म धांधली की तहकीकात करके बाकायदा रेकमेंड किया गया है इलेक्शन कमीशन की जानिब से कि पूरी की पूरी क्या हुआ और आगे वो क्या समझते हैं कि कार्रवाई होनी चाहिए। इस सिलसिले में इलेक्शन कमीशन ने आज कुछ इकदाम भी उठाए हैं। हमारी नुमाइंदा नौशीन यूसुफ के मुताबिक जो महकमा जाती जो बेज़ाब्तियाँ सामने आई हैं उनके खिलाफ एक्शन लिया जा रहा है। अब इसके ऊपर जाहिर बात है जो अपोजिशन है वो बड़ी आ रही है सामने। नून लीग खास तौर पर इसके ऊपर बड़ा स्ट्रांग पोजीशन ले रही है। नून लीग ने कहा जी धांधली साबित हो गई है और सुप्रीम कोर्ट से एक्शन लेने का मुतालबा किया है। कहा है कि इमरान खान और उस्मान बुज़दार इस्तीफा दें और फिर अपने आप को तहकीकात के लिए पेश करें और आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन फिरदौस आशिक अवान साहिबा एक उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की इससे मुतल्लिक, क्योंकि उनका जिक्र हुआ है इस रिपोर्ट के अंदर जो कि इलेक्शन कमीशन ने भेजी है। और उसके बाद शहजाद इकबाल साहब के साथ भी उन्होंने गुफ्तगू की उनके शो पे इंटरव्यू में, तो वो कहती हैं जनाब एक मखसूस रंग देने के लिए बस उनका जिक्र कर दिया गया है सरसरी तौर पर इस रिपोर्ट के अंदर। जो मीटिंग जहां पर कहा जा रहा है कि वो थी, वो मीटिंग कभी हुई ही नहीं और ना ही वो उस मीटिंग में मौजूद थी। उन्होंने कहा जी ये जो पूरी की पूरी रिपोर्ट है ये तोड़ मड़ोड़ कर पेश की जा रही है और इसके ऊपर हुकूमत को चाहिए कि देखे तहकीकात करे, लेकिन वो इससे अपने आप को बिल्कुल अलहदा कर रही हैं और खास कर ये कह रही हैं कि जी हुकूमत तो बड़ी ट्रांसपेरेंट है इलेक्शन से मुतल्लिक, तो ये सारा का सारा जो रंग देने की कोशिश की जा रही है गलत है। यही पूछना है अपने एनालिस्ट से कि नून लीग जो मुतालबा कर रही है और कह रही है कि इमरान खान और उस्मान बुज़दार पहले मुस्ताफ़ी हों और फिर उनसे तहकीकात की जाए, सुप्रीम कोर्ट ये तहकीकात करे, उनका मौक़िफ़ दुरुस्त है या जो फिरदौस आशिक अवान साहिबा कह रही हैं वो दुरुस्त है? रीमा उमर साहिबा, पहले आपकी तरफ आना चाहूंगी और थोड़ा सा हमें ये भी बताइएगा, आर्टिकल 6 की कार्रवाई का मुतालबा किया जा रहा है, सुप्रीम कोर्ट से सो मोटो लेने का मुतालबा किया जा रहा है, अदलिया का इम्तिहान है ये? अलीना, मतलब कुछ प्रोपोर्शन होना चाहिए कि इल्जाम आप क्या लगा रहे हैं और आप किस कानून के तहत चाहते हैं कार्रवाई हो। आर्टिकल 6 हाई ट्रीजन है, उसको जिस तरह से डिफाइन किया गया है वो किसी सूरत में इस सिचुएशन में अप्लाई नहीं होता, तो थोड़ा सोच के अपना मुतालबा करना चाहिए। ये तो बिल्कुल गलत मुतालबा है। दूसरा, ये सुप्रीम कोर्ट सो मोटो क्यों ले? आप पिटिशन करें 184(3), कोई भी पार्टी है वो अपने ग्रीवेंसेस इंसानी हकूक से रिलेटेड, पब्लिक इंपॉर्टेंस से रिलेटेड सुप्रीम कोर्ट लेके जा सकती है। तो सो मोटो की मुझे जो मुतालबा जमातें करती हैं और लोग भी करते हैं समझ नहीं आती। हम चाहते हैं दूसरी तरफ कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो अपने डिस्क्रेशन का एक बहुत मोहतात तरह से इस्तेमाल करे, कम इस्तेमाल करे। दूसरी तरफ हर चीज पे हम कहते हैं कि आप सो मोटो एक्शन लें। अगर आपको कंसर्न्स है आप पिटिशन लेके जा सकते हैं सुप्रीम कोर्ट के पास 184(3) के तहत। मेरा ख्याल है इसमें ज्यादा 2-3 चीजें अहम है। फिरदौस आशिक अवान साहिबा का शिकवा तो बिल्कुल समझ नहीं आता। अभी रिपोर्ट है इलेक्शन कमीशन में सबमिट हुई है, उसमें उनका नाम है कि वो उस मीटिंग में मौजूद थी जिसके बाद ये सब गैर कानूनी डायरेक्शंस दी गई अफसरान को। तो अब वो कहती हैं वो मीटिंग नहीं हुई, तो वो इलेक्शन कमीशन से टेक अप करें अपना इशू। जो लोग रिपोर्ट पढ़ के बता रहे हैं कि रिपोर्ट में क्या फाइंडिंग्स हैं, उन पे तो इल्जामात वो ना लगाएं तो बेहतर है। लेकिन इस रिपोर्ट में और क्या है लीना, कि कोई पपेटेयर है, कोई ऐसे मास्टर्स हैं, कोई ऐसा प्री प्लान्ड तरीका कार है जिसकी वजह से ये सब कुछ हुआ। सो आप अभी तो बात कर रहे हैं प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स की, आप कुछ और फंक्शनरीज को स्केपगोट बना दें, लेकिन इसके पीछे कौन है, वहां तक कौन पहुंचेगा? क्योंकि इसका जिक्र है कि कोई मास्टर्स है, कोई पपेटियर्स हैं जिन्होंने ये सब प्लानिंग की। अब इलेक्शन कमीशन कह रही है उनके पास इख्तियार है कि वो इसके बाद कानूनी भी एक्शन ले, चाहे वो इलेक्शन जो हमारा इलेक्शंस एक्ट है उसके तहत हो, चाहे पाकिस्तान का जो पीनल कोड है उसके तहत हो। ट्रायल चलने चाहिए ना, ताकि पता चले कि कौन था इसके पीछे। ये कभी नहीं होगा, ये हम कभी नहीं देखेंगे। और एक आखिरी छोटी सी बात कि ये जो पूरी रिपोर्ट है ये दिखाती है कि पाकिस्तान में रिगिंग जो है वो किस तरह होती है। अब अगली बार जब हुकूमत कहेगी कि हम इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स ले आएंगे और ये सब मसाइल उनसे हल हो जाएंगे, प्लीज उनको ये रिपोर्ट दिखाइएगा और बताइएगा कि एक एक एलिगेशन जो इसमें है वो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स जो है उसको मजीद बढ़ाएंगी या उसको बेहतर करेंगी। अच्छा, ओके भट्टी साहब,
اپوزیشن نون لیگ یہ کہتی ہے کہ جی یہ چارج شیٹ ہے حکومت کے خلاف، عمران خان کے خلاف، بزدار صاحب کے خلاف. فردوس عاشق اوان صاحبہ کہتی ہیں کہ جی یہ بالکل توڑ مروڑ کے پیش کی جا رہی ہے رپورٹ. آپ کی کیا رائے ہے؟ ایک تو میڈم شیخ ہم نے آرٹیکل 6 کو مذاق بنا لیا ہے. جہاں کچھ چیز نہیں لگتی وہاں ہم ٹھوک دیتے ہیں کہ آرٹیکل 6 لگایا جائے. چینی آرٹیکل 6، آٹا سکینڈل آرٹیکل 6، گندم سکینڈل آرٹیکل 6، نجی پیٹرول پمپ آرٹیکل 6، جہاں جہاں آرٹیکل 6. یہ آرٹیکل 6 کو بخش دو، اسے بھی کوئی چین لینے دو خدا کے لیے، اگر یہ سامنے آ گیا ہے. فردوس عاشق اوان صاحبہ کا اس لیے موقف غلط ہے میڈم شیخ. آپ کی رائے کا بالکل احترام، لیکن اپوزیشن یہ کہتی ہے نا فردوس، ٹھیک ہے، اپوزیشن یہ کہتی ہے نا سر کہ عوام کا ووٹ چرانا سب سے بڑا جرم ہے، اس لیے وہ اس کو غداری قرار دے رہے ہیں. جی میں کہہ رہا ہوں کمال کر دیا. اور آئی جی آئی جب بنی تھی اس وقت بے نظیر بھٹو خلاف، اس وقت بھی نون لیگ نے مطالبہ کیا تھا کہ نواز شریف پر آرٹیکل 6 لگایا جائے، ہے نا؟ اس وقت بھی عوام کا ووٹ چرایا گیا تھا. اچھا چھوڑیے، میرا نہیں خیال کہ فردوس صاحبہ کا اس لیے غلط ہے کہ میرا نہیں خیال کہ رپورٹ تروڑ مروڑ کر پیش کی جا رہی ہے. رپورٹ کی مزید تحقیقات کی ضرورت ہے. الیکشن کمیشن رپورٹ جاری کر کے نہ بیٹھ جائے بلکہ اسے منطقی اندام تک پہنچائے. مسلم لیگ نون، میڈم شیخ چند جملے سن لیجئے گا. مسلم لیگ نون 10 کا الیکشن رپورٹ، عمران خان استعفیٰ دے کر قانون کا سامنا کریں. یہ اچھا، پہلی بات، کیا الیکشن کمیشن نے رپورٹ میں عمران خان کا نام مینشن کیا ہے؟ اس 10 کا دھاندلی سے عمران خان کا کچھ لینا دینا ثابت ہوا ہے؟ کیا ثبوت ہے کہ عمران خان نے دھاندلی مانیٹر کی ہے؟ کیا ثبوت ہے کہ عمران خان خود انوالو ہیں؟ یہ مسلم لیگ نون کی سیٹ تھی. اس سیٹ کے جیتنے سے عمران خان حکومت پر کوئی فرق نہیں پڑنا تھا اور خود عمران خان وہاں سے الیکشن لڑ نہیں رہے تھے. پھر مسلم لیگ نون کہتی ہے کچھ خوف خدا کرو یار، کچھ خوف خدا کرو. کتنی رپورٹوں، کتنے گھپلوں، کتنے سکینڈلز اور کتنی دھاندلیوں میں نواز شریف یا شہباز شریف نے استعفے دیے یا نون لیگ نے ان سے مطالبے کیے. پاناما لیکس ہوئے، میں کیا، میرے بچوں پر بھی الزام آئے گا تو میں گھر چلا جاؤں گا. اس کے بعد جھوٹوں، جال سازیوں، ہیرا پھیریوں کے باوجود استعفیٰ نہیں دیا، نااہل ہو کر نکلے. اور نااہلی کو اہلیت میں بدلنے کے لیے قومی اسمبلی میں ساری مسلم لیگ اکٹھی ہوئی اور 163 ووٹ دیے. اچھا، شہباز شریف ٹی ٹی سکینڈل آیا، نون لیگ نے کہا مستعفی ہو جاؤ بھائی. ٹھیک ہے. اچھا، یہ ایک عجیب مذاق ہے. نواز شریف کا اپنے بچوں سے کوئی تعلق نہیں، شہباز شریف کا اپنے بچوں سے کوئی تعلق نہیں اور اہل خانہ سے، لیکن عمران خان کا ڈسکا سے تعلق ہے اور وہ استعفیٰ دے دے. ہم نہیں دیتے. خدا کا خوف کرو، خدا کا خوف کرو. یہ کن پتہ نہیں، آپ لوگ اتنی ڈھٹائی سے جھوٹ بولتے ہیں اور اتنی ڈھٹائی سے آپ منافقت کرتے ہیں کہ کچھ سمجھ ہی نہیں آتی کہ ہو کیا رہا ہے. ٹھیک ہے، چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، اس کے بعد ذرا جانتے ہیں. حسن نثار صاحب، آپ کی طرف لے کے آنا چاہوں گی. بھٹی صاحب نے بڑے سوال اٹھائے ہیں. سر، ایسے معلوم ہوتا ہے کہ ایک دن صبح اٹھے سارے کے سارے پریزائڈنگ افسران، ان کا دل چاہا کہ ہم دھاندلی کر لیں تو انہوں نے کر لی. انتظامیہ نے اپنے تہی یہ سب کچھ کیا، کوئی اوپر تھا ہی نہیں جس کے کہنے کے اوپر یہ سب کچھ ہوا. لینا ویلز ودن ویلز آپ کی پوری تاریخ ہے، میں وہ کہتے ہیں بلنڈرز سرنڈرز وغیرہ کی، یہ روٹین میٹر ہیں. کیوں اتنا سیریس ہو رہا ہے؟ اس ملک میں ایک الیکشن فری اور فیئر ہوا، ایک، اس کے نتیجے میں بنگلہ دیش بنا تھا. تو یہ احمق قسم کے نیم خواندہ سے لوگ ہیں. عوام کا ووٹ چورانا غداری ہے، ملکی خزانہ چورانا بھی غداری ہے. اب چھوڑو یہ غداریاں کو دنیا ان کی، یہ لگے رہیں گے اسی طرح. کیا نکالنا ہے اس سے؟ میں نے، آپ نے، یہ بھٹی صاحب نے. مجھر صاحب، ایک طرف تو آرٹیکل 6 کی کارروائی کا مطالبہ ہو رہا ہے، سپریم کورٹ سے کہا جا رہا ہے آپ سو موٹو لے رہے ہیں، اتنا سنجیدگی سے لے رہے ہیں. دوسری طرف حسن صاحب کہتے ہیں آپ سیریس نہ لیں، کیوں سیریس لے رہے ہیں؟ کیا کریں اب؟ دیکھیں، ایک تو نون لیگ کو آرٹیکل 6 پڑھنا چاہیے اور نون لیگ کو ہی نہیں باقی جماعتوں کو بھی پڑھنا چاہیے، کیونکہ ہم ہر مرتبہ آرٹیکل 6 بہت اسپیسیفک ہے. اس کی تینوں کلازز جو ہیں وہ بہت اسپیسیفک ہیں. تو ہم غیر ضروری طور پہ، اور اب ایک چیز میں آپ کو بتاؤں، جب آپ کیس کے اندر، اور یہ ہماری روایت ہے، جب آپ کیس کے اندر غیر ضروری طور پہ لوگوں کو شامل کرتے ہیں تو دراصل آپ ان کو بھی بچا رہے ہوتے ہیں جن کو پکڑا جانا چاہیے، جن کا ٹرائل ہونا چاہیے، ان کو بچا رہے ہوتے ہیں. اور یہ میں مثالیں دے سکتا ہوں کہ کس طریقے سے اچھے خاصے کیسز خراب کیے گئے ہیں. یہاں کیا ہے، پنجاب کی ایڈمنسٹریشن wholly and solely responsible ہے
पंजाब की एडमिनिस्ट्रेशन जिन जिन के नाम गए हैं उन्होंने किसी डायरेक्शन पे काम किया है, तो दीज पीपल शुड बी अरेस्टेड। इनको पकड़ें आप, इनको इंटेरोगेट करें, इनके जरिए पता चल जाएगा कि कहां तक बातें जाती हैं। और इस तरह इन्वेस्टिगेशंस होती हैं, इस तरीके से इंटेरोगेशंस होती हैं, इस तरीके से ट्रायल चलते हैं, इस तरीके से चार्जशीट बनती है। तो ये जो हम गैर जरूरी तरफ मुस्लिम लीग नून ने जी सुप्रीम कोर्ट क्यों करे? इलेक्शन कमीशन के पास कवानीन मौजूद हैं कार्रवाई करने के। इलेक्शन कमीशन अपने कवानीन के तहत, इलेक्शन एक्ट के तहत कार्रवाई कर सकता है, उसमें सजाओं का भी तयन कर सकता है, उनके खिलाफ क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स भी हो सकती हैं। और पंजाब गवर्नमेंट ने जो है ये मैंने पढ़ा था कि उन्होंने ये जवाब दिया है कि जी हम इन लोगों के खिलाफ कार्रवाई करेंगे। तो अगर इतने बड़े पैमाने पे जो चीजें आई हैं, जिन अफसरान के नाम आए हैं, वो सारे अफसरान पंजाब की एडमिनिस्ट्रेशन के अंडर आते हैं, पंजाब गवर्नमेंट के अंडर आते हैं। तो पंजाब गवर्नमेंट तो फंसती हुई नजर आती है अगर आप सही मानों में इसका ट्रायल करें, क्योंकि कोई ऑफिसर, कोई डिप्टी कमिश्नर, कोई डीआईजी, कोई भी बगैर पॉलिटिकल डायरेक्टिव्स के ये काम कर ही नहीं सकता जब तक पॉलिटिकल डायरेक्टिव्स नहीं आई होंगी। सर, लेकिन आप यूसुफ जो कि कवर कर रही है इस मामले को और शुरू से इस मामले को फॉलो कर रही हैं, उन्होंने आज जो मजीद तहकीकात भी हुई हैं, जो बयानात सामने आ रहे हैं इस सिलसिले में, वो भी हमारे लिए ब्रेक किए हैं। ये कुछ तफसीलात है जो मैं आपको पढ़ के सुनाती चलूं। उस्मान डार का नाम भी सामने आया है। वो कह रहे हैं जी पुलिस लाइन सियालकोट में 17 फरवरी को एक इजलास हुआ जिसमें उस्मान डार ने भी शिरकत की, तो अब वो भी बराह रास्त इसके अंदर आ रहे हैं। आज जो इलेक्शन कमीशन ने इसके ऊपर सारी कार्रवाई की है, एटलीस्ट जो ऐलान किया है, क्या आपको लगता है वो सही समत में है, सही डायरेक्शन में है, या मजीद कुछ होना चाहिए था? देखिए उनकी कार्रवाई उसी अंदाज में होने दें, लेकिन मुस्लिम लीग नून जिस तरह का मुतालबा कर रही है उससे वो केस खराब कर रही है जी। उससे केस खराब होगा, उससे केस अच्छा नहीं होगा। उससे ये बिल्कुल गैर जरूरी मुतालबा है कि जी वजीर आजम इन्वॉल्व। पहले आप जो मेन लोग जिनको डायरेक्टली नेम किया है रिपोर्ट में, उसके खिलाफ इलेक्शन कमीशन को अपनी कार्रवाई करने दें। इलेक्शन कमीशन की कार्रवाई में कोई चीजें सामने आती हैं तो पता चल जाएंगी, नहीं आती तो वो भी पता चल जाएगा। ठीक है, आप बनाएं। लेकिन एक मैं सिर्फ आखिरी बात कर दूं, देखिए मैं पहले भी ये कहता रहा हूं जी, जब तक आप इलेक्शन कमीशन के अंडर और आइंदा इलेक्शंस में जब तक कंप्लीट अमला जो है वो इलेक्शन कमीशन का खुद नहीं होगा, हमेशा ये इश्यूज होंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं गवर्नमेंट से इन्वॉल्व हो जाती हैं, एडमिनिस्ट्रेशन गवर्नमेंट के ताबे होती हैं, वो इलेक्शन कमीशन के ताबे नहीं होती, इसीलिए पॉलिटिकल मैनूवरिंग होती है। हमारे जो एनालिस्ट हैं इसके ऊपर कहते हैं कि जी दोनों जानिब यानी नून लीग और फिरदौस आशिक अवान गलत है, किसी का मौक़िफ़ दुरुस्त नहीं है। इजाजत दीजिए, कल मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।